अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खैबर पख्तूनख्वा इन फोकस के साथ आपका मेज़बान अशरफ डार। नाजरीन, जैसा कि पूरी दुनिया में माशरती तब्दीलियां बहुत तेज़ी के साथ हम देख रहे हैं और इन तब्दीलियों के नतीजे में पूरी दुनिया में अगर एक तरफ तरक्की हो रही है तो दूसरी तरफ माशरती तब्दीलियों के बायस बाज़ मुश्किलात और मसाइल भी जन्म ले रहे हैं। इन मुश्किलात और मसाइल को सामने रखते हुए अगर हम देखें तो इसमें एक जो बहुत ही अहम मसला है वो नफ्सियाती बीमारी और नफ्सियाती पेचीदगियों का है। अगर हम देखते हैं तो नफ्सियाती बीमारियों और पेचीदगियों का मसला भी संगीन होता जा रहा है। नाज़रीन, इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा और उससे मुल्हिका साबिका कबायली इलाकों में गुज़श्ता 15 सालों के दौरान दहशतगर्दी के हवाले से जो एक लहर चली थी उसके नतीजे में भी कई लोगों को नफ्सियाती बीमारियों में मुब्तला किया है। आज के इस प्रोग्राम में इस हवाले से हम जायजा लेंगे। नाज़रीन, इस वक्त मैं पेशावर के एक मुकामी रिहेबिलिटेशन सेंटर में मौजूद हूँ जहाँ पे नफ्सियाती बीमारियों के हवाले से मरीज यहाँ पे ज़ेर इलाज हैं। इसके साथ साथ जो एडिक्ट मरीज हैं मुख्तलिफ ड्रग के हवाले से वो भी यहाँ पे ज़ेर इलाज हैं। आएँ कि यहाँ पे देखते हैं कि किस किस्म के मरीज यहाँ पे ज़ेर इलाज हैं, उनका इलाज किस तरह होता है और वो किस तरह यहाँ तक पहुँचे हैं। आपका नाम क्या है और आपका ताल्लुक कहाँ से है? मेरा नाम अयूब खान है और मैं ताल्लुक स्वाद से रखता हूँ। अच्छा अयूब साहब, आप तो माशाल्लाह यंग हैं, नौजवान हैं। नाज़रीन को ये बताएं कि आप इस आइस नशे में किस तरह मुब्तला हुए हैं, क्या वजह थी, किस वजह से आप इस तरफ आए हैं? यार सर जी, ये तो दोस्तों की वजह से हम इंसान इसमें मुब्तला हो जाते हैं ना, और लोग अपनी वजह से भी वो हो जाते हैं। लेकिन अस्पताल में जब मैं दाखिल हुआ तो मुझे बहुत वो फील हो रहा था, लेकिन अभी मैं बिल्कुल फिट फाट हूँ। और इन लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि इससे दूर रहे। अयूब, ये बताएं कि आप क्या पढ़ते हैं, स्टूडेंट हैं, क्या करते थे? यस सर, मैं स्टूडेंट हूँ, सेकंड ईयर का। सेकंड ईयर में पढ़ते हैं? यस सर। तो देखें, दोस्तों में तो आदमी बैठता है उठता है वो अपनी जगह पे ना, तो मतलब क्या ऐसी मजबूरी थी आपकी कि आप इस तरफ रागिब हुए नशे की तरफ, और फिर यहाँ पे जो आपका इलाज हो रहा है इस सेंटर में ना, तो उस इलाज के हवाले से भी हमें बताएं कि कितनी इम्प्रूवमेंट हुई है और अब आपकी पोजीशन क्या है, कितने दिन से आप यहाँ पे ज़ेर इलाज हैं, और जब अल्लाह आपको यहाँ से सेहतयाब करके आप जाएंगे यहाँ से तो फिर आपका क्या मिशन है, क्या सोच है कि आप क्या करेंगे? मैं तो इसलिए आया हूँ कि मैं अपना इलाज करूँ और ठीक हो जाऊँ, और माशाअल्लाह यहाँ मैं बिल्कुल फिट फाट अभी हूँ। और इसके बाद मैं फिर ये तो फिर वो इसके अलावा जब मैं फिर भी करूँगा तो ये तो फिर बहुत ज्यादती होगी ना, वालिदैन के साथ भी ज्यादती होगी, सबके साथ ना। और यहाँ से आप जब जाएंगे फारिग होकर तो फिर आप पढ़ेंगे तालीम और फिर नशे की तरफ दोबारा तो रागिब नहीं होंगे? नहीं, क्यों इस तरह करूँगा? इधर तो मैं इसलिए एडमिट हुआ हूँ सर जी कि मैं नशे से दूर रहूँ, अपने आप को दूर रखूँ इस नशे से। नाज़रीन, इस वक्त मैं इस सेंटर में एक ऐसे नौजवान के साथ खड़ा हूँ जो कि अपने भाई को, अपने एक नौजवान भाई को यहाँ पे लेकर आया। वो यहाँ पे एडमिट है और इसका भाई जो है वो नफ्सियाती पेचीदगियों का शिकार है, बीमारी का शिकार है, उसका यहाँ पे इलाज हो रहा है। आए इनसे बात करते हैं कि इसका जो ये भाई नफ्सियाती बीमारी में मुब्तला हुआ है उसकी वजह क्या है, किस तरह से इस तरफ वो आया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है और अब कहाँ से आपका ताल्लुक है? जी, मेरा नाम अनवर रहमान है, मैं मलाकड़ से हूँ, शाहकोट मलाकड़ से। अच्छा, ये बताएं कि आप यहाँ पे अपने भाई को लेकर आए हैं और वो नफ्सियाती हवाले से कुछ उसको मसला था, तो हम ये बताएं कि क्या मसला था, किस तरह वो इस नफ्सियाती बीमारी का शिकार हुआ, वजह क्या थी? जी, ये तकरीबन आज से 4 साल पहले ये चर्च पीता था। चर्च पी के ना फिर उसका जो दिमागी हालत है वो ख़राब हो गई, सही नहीं रही। तो उसके बाद हमने एडमिट किया, तकरीबन ये सेकंड टाइम है।
ابھی ہم اس کو اس ریہیبلیٹیشن سینٹر لے آئے ہیں تو ابھی الحمدللہ صحیح ہے, ابھی نارمل ہو چکا ہے. مگر اس درمیان جو 4 سال کا عرصہ ہے اس میں بہت پیچھی ہوئی تھی, ایسا نہیں ہے نا, اس نے کہا بھی ہمیں ڈسٹرب کیا ہے. ابھی الحمدللہ صحیح ہے ابھی. اچھا, یہ کام کیا کرتا تھا اس سے پہلے؟ کیا کام وغیرہ کرتا تھا, پڑھتا تھا یا کوئی کام وغیرہ کرتا تھا؟ آج یہ کام تو نہیں کرتا تھا, یہ پڑھتا تھا ادھر کالج میں, 2nd ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا اس ٹائم جب شروع کیا نشہ. اچھا, تو اب آپ کا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ نشے کی وجہ سے اس قسم کی بیماری کا شکار ہوا ہے؟ بالکل جی, یہ نشے کی وجہ سے اس بیماری کا شکار ہوا, جیسے نیچرلی نہیں تھا. اچھا, یہ بتائیں کہ سینٹر میں یہاں پہ جو آپ اس کو لے کے آئے ہیں, کتنے دن سے آپ یہاں پہ زیر علاج ہے, اور یہاں پہ اس کے علاج کے حوالے سے کیا امپروومنٹ آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی پہلے تھے بالکل اس کی حالت بہت خراب تھی, ابھی الحمدللہ صحیح ہو چکا ہے. 1 ویک ہو گیا, 1 ہفتہ. اس ہفتے کے دوران ابھی تقریباً آج ڈسچارج ہی کریں گے ہم کو, ابھی صحیح ہے. اس وارڈ میں ایک نوجوان یہاں پہ زیر علاج ہے جو کہ نفسیاتی مسائل سے دوچار یہاں پہ اپنے علاج معالجے کی غرض سے آیا ہوا ہے. آئیں ان سے بات کرتے ہیں. اگرچہ یہ اردو میں بات نہیں کر سکتا تو اس کی جو مقامی زبان ہے اس میں ہم ان سے بات کرتے ہیں, اور پھر جو کچھ بھی ہمیں بتائے گا انشاءاللہ ناظرین وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم سے دے اور کم دن تعلق تھے؟ رشید اللہ میں نوم دا, وزیرستان نہ تعلق ہے. کم دن تعلق تھے وزیرستان. ہاں, راشد ضرور اداره ته وایي چې دا څنګه د بیماری ښکار شوی وي, څه مسله وه, څنګه دا سیستا تاغه شوی دی؟ دا سوی مې د مجدې مې رخي سوی کو بس دینا بیمار وای مجدې اوس څنګه یې؟ اوس څنګه؟ ها, نو دلته د څو ورځې داخلي یې, څه ورځې دې وشوې؟ دا 2-3 ورځې مې وشوې, 3 ورځې. نو دلته به څه کول؟ د بیمارۍ نه مخکې څنګه وې ته, څه کار مار به دې کولو؟ کار وار خو مې نه کو په کلي سره یا وي. ها, نو اوس چې دلته نه د خیر خیریت سره سې, نو څه به کوې بیا مستقبل کې به څه کوې, څه اراده ده؟ بس کې انشاءالله چارې جارې په کلي سره. څنګه په کلي سره چارې جارې کېږي وطن ته. او دلته ستا علاج وغیرہ څنګه شوی دی, څنګه د اسپتال کې څنګه معاملات وستا؟ صحیح ده معاملات, صحیح علاج میں شوا. ناظرین, یہ نوجوان رشید اللہ جس کا تعلق شمالی وزیرستان سے ہے, پشاور کے اس ریہیبلیٹیشن سینٹر میں زیر علاج ہے. اس کا بتانا یہ ہے کہ اس کو معدے کی تکلیف رہتی ہے اور اس کے باعث پھر یہ نفسیاتی طور پہ مختلف مشکلات اور مسائل کا اس کو سامنا کرنا پڑتا ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ متعدد بار اپنا علاج کروا چکا ہے, اور اس علاج کے نتیجے میں وہ کہتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ میں پہلے سے بہتر ہوں. ناظرین سے میں نے یہ بھی پوچھا کہ یہاں سے فارغ ہونے کے بعد جب اپنے گاؤں آپ جائیں گے تو وہاں پہ اب آپ کیا کریں گے, کیا ارادہ رکھتے ہیں؟ تو یہ نوجوان کا جو ولولہ ہے, جو عزم ہے, وہ یہ بتاتا ہے کہ میں انشاءاللہ جانے کے بعد کوشش کروں گا کہ جن مشکلات اور مسائل سے میں دوچار ہوا ہوں کہ وہ دوبارہ اس سے مجھے واسطہ اور اس سے وابستگی میری نہ ہو, اور میں کوشش کروں گا کہ ایک صحت مند نوجوان کی حیثیت سے اپنے والدین کا سہارا بن سکوں اور اپنے خاندان جو ہے ان کی خدمت کر سکوں. ناظرین, اس وقت میرے ساتھ اس سینٹر میں ایک ایسے شخص موجود ہیں کہ جو اپنی بیگم کو وہ لے کر آئے ہیں. ان کی جو وائف ہے وہ نفسیاتی بیماری کا شکار ہیں. وہ وہاں اس سینٹر میں ان کو علاج کی غرض سے لے کے آئے ہیں. آئیں ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ اپنی اس وائف کی اس بیماری کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا راته وایي چې تاسو چې کوم خپل کور والا راوستي دلته, هغه د څه بیماری ده او د کم وخت نه ده او اوس پورې علاج کومې هلې ځلې دي, څنګه دي؟ جی ما په 2012 کې واده کړی دی, تقریبا دا د 2012 3 میاشتې باندې دا مسله راغلی ده او تقریبا ما له دې خدای 3 بچي م راکړل, خو دا بیماری ده کله اور ته غورځېږي, کله اوبو ته غورځېږي. چونکې زمونږ د کور ماحول همداسې دی چې ګڼ ماحول دی او غریبي د هر سړی د 4 بچو خیال نشي ساتلی. ما ته ډېر تکلیف دی الحمدلله, خو ډاکټر صاحب سره خدای پاک ښه وکړي
چې څونه کې زمونږ دلته ډېر زیات خیال ساتي او د دوایي حساب دوایانو خودي ګرانې حکومت د سره موږ دا مطالبه راشي یاره موږ سره دی په دوایانو کې برایت وشي او ډاکټر صاحب چې کوم دی موږ خپل خدای شه ښه علاج کوي چې راشي اوس دا دې روژه وه تقریبا دا ما 2 میاشتې مخکې راوستې وه خو ما ته دا مسله راغلې وه چې دې له زړې روژې پاتې دي نو 15 روژې ونیولې سر درد پرې راغی نو د هغې باوجود چې کوم دی ما ته دا اوس دوباره چې کوم دی زه 3000 روپو کې رانم دا تاسو چې څنګه وایي زما 3 بچي دي نو ستا بچي ټیک دي هغه څه مسله نه الحمدلله ښه خسته دي ښه سبق وایي سکول ته ځي اوس بشره جینۍ ده او پسې چې کوم دی ما سکول ته ځي او اوس کشر دی چې کوم دی هغه لاله 2 کال دی. میرا منانا. ناظرین یہ جو موصوف تھے جن کا صاحبزادہ نام ہے اور یہ شب قدر سے ان کا تعلق ہے اور اپنی وائف کو یہاں پہ علاج کے لیے لائے ہیں، ان کا یہ بتانا ہے کہ اس کے 3 بچے بھی ہیں اس وائف سے، لیکن الحمدللہ وہ تینوں بچے جو ہیں وہ ٹھیک ہیں، ذہنی طور پہ بھی ٹھیک ہیں، ان کو کسی قسم کی کوئی بیماری لاحق نہیں ہے. وائف کے حوالے سے یہ بتا رہا تھا کہ اس کی وائف کی یہ کنڈیشن ہے کہ مطلب اگر اس کو کنٹرول نہ کیا جائے تو وہ آگ کی طرف بھی جاتی ہے، اگر اس کو کنٹرول نہ کیا جائے تو وہ پانی کی طرف بھی چلی جاتی ہے، یعنی اسے اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں ہے. تو یہ وہ ذہنی ٹینشن جسے ہم کہتے ہیں ڈپریشن، اس حوالے سے جو بیماری ہوتی ہے اس کے نتیجے میں مریض کی کیفیت جو ہے وہ یہاں تک پہنچ جاتی ہے. ناظرین اس وقت ہم اس سینٹر میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ اس سینٹر کی ایک سائیکالوجسٹ تشریف رکھتی ہیں. آئے ان سے بات کرتے ہیں کہ یہاں پہ کس قسم کے پیشنٹ جو ہیں وہ علاج کے لیے آتے ہیں، وہی ہمیں تفصیل سے اس بارے میں بتائیں گی. یہ جو ہے یہ فل سائیکیٹری ہاسپٹل ہے. یہاں پہ جو بھی فیسلٹیز ہو سائیکیٹری ہاسپٹل کے حساب سے ہر فیسلٹی یہاں پہ موجود ہے. یہاں پہ ہر طرح کے پیشنٹ مطلب سائیکوٹرک اور نیوروٹک دونوں پیشنٹ آتے ہیں، اس کے حساب سے ہم ان کو ڈیل کرتے ہیں. ڈرگز ڈپینڈنٹ پیشنٹ بھی آتے ہیں، وہ ان کو اس کے حساب سے ڈیل کرتے ہیں. سائیکیٹرک پیشنٹ کو جس ای سی ٹی کی ضرورت ہوتی ہے ای سی ٹی بھی دیتے ہیں. یہ فل سینٹر جو ہے اس میں ہر فیسلٹی موجود ہے جو اس نفسیات کے حساب سے جو بھی علاج ہو. یہاں ایک تو یہ ہے کہ ڈپریشن اور انزائٹی آج کل بہت زیادہ بڑھ رہا ہے اس چیز کو، اور ہم زیادہ تر لوگ اس چیز کو نہیں سمجھتے، اس چیز کو بہت لائٹلی لے لیتے ہیں کہ بس تھوڑا سا ٹینشن ہے اور ٹھیک ہو جائے گا، اور اس کو علاج نہیں کر پاتے، تو اس وجہ سے وہ بڑھتا ہے. سب سے پہلے تو ہمیں جس طرح ہماری فزیکل کوئی بھی ہمیں پرابلم ہو اور ہم اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس جاتے علاج کرتے ہیں، تو ہمیں چاہیے اگر ہمیں ٹینشن ڈپریشن انزائٹی کچھ بھی ہو تو ہم سائیکیٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ کے پاس ان کو جانا چاہیے، ان کو علاج کرنا چاہیے. اس چیز میں وہ محسوس نہ کرے شرم کہ میں نہیں جاتا، مجھے لوگ کہیں گے پاگل ہے. تو سب سے پہلے تو یہ چیز ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ گھروں میں چھوٹے چھوٹے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں، اس پہ ہم ایکٹ نہیں کرتے، وہ ماحول چینج نہیں کرتے، تو وہ مسئلے آگے بڑھتے ہیں اور بہت ہی خطرناک شکل اختیار کر لیتی ہے. ہسبینڈ وائف جو ہے تو وہ ہسبینڈ ظاہری بات ہے سب لوگ جاب کرتے ہیں تو ان پہ بھی بہت وہ ان کے ورک پہ بہت افیکٹ ہوتا ہے کہ وہ گھر کے جو مسئلے ان کو لے کر اسی طرح صبح لڑ جھگڑ کے گھر سے نکل جاتے ہیں، سارا دن وہ گھر کے باہر رہتے ہیں اور وہ اسی چیز کے بارے میں سوچتے ہیں. ان کو اپنا جو کام ہو ان پہ دھیان نہیں رہتا، ان کی سوچ کہیں اور ہوتی ہے، وہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں. وائف جو ہوتی ہے وہ گھر میں وہ ڈسپلیسمنٹ آف ایگریشن اس میں آ جاتا ہے، کیونکہ وہ خاوند پہ اپنا وہ غصہ نہیں نکال سکتی، وہ بچوں پہ نکال لیتی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کا تعلق کہاں سے ہے؟ میرا نام اقبال مسیح والد نایت مسیح ہے اور تعلق میرا گجرانوالے سے ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کو کیا تکلیف کیا ہے، کیا بیماری ہے کہ آپ یہاں پہ علاج کروا رہے ہیں؟ جی میں پاؤڈر پیتا تھا پنے کے اوپر اور اب میرے سے پیا نہیں جاتا، بہت زیادہ کمزور ہو گیا، اور اسی لیے کسی نے میرے کو بتایا تھا کہ اس اسپتال میں آؤ، غریبوں کی مدد کرتے ہیں، تو میں سے یہاں پہ آؤں، میری مدد ہوئی ہے اور پہلے سے میں کچھ صحیح محسوس کر رہا ہوں. کتنے عرصے سے آپ اس نشے میں مبتلا ہیں؟ 14-15 سال ہو گئے. اور کس طرح آپ اس طرف آئے ہیں؟ نشہ آپ کو کس طرح لگا ہے؟ نشہ بس اس طرح لگا جیسے یار دوست پیتے تھے تو ان کے ساتھ پھر بیٹھتا تھا، تو پھر میں نے بھی ان کے سے پینا شروع کر دیا. اچھا آپ کے بچے وغیرہ ہیں؟ ہاں جی بچی ہے میری ایک. اچھا ٹھیک ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہاں پہ آپ آئے ہیں، یہاں پہ آپ کا علاج ہو رہا ہے، تو کیا کچھ امپرومنٹ آپ محسوس کر رہے ہیں؟ محسوس تو میں یہی کر رہا ہوں کہ فی الحال تو میں ابھی ٹھیک ہوں، کافی فرق پڑ رہا ہے میرے پہ.
इकबाल मसीह के साथ इनके भाई जो इसके अटेंडेंट हैं, जो इसके इलाज की गरज से इनके साथ मौजूद हैं। आए नाज़रीन उनसे भी बात करते हैं कि वो अपने भाई के बारे में क्या कहते हैं और क्या सूरत हाल है इसके भाई से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आपके भाई हैं, तो आप जरा हमें तफसील से बताएं कि ये इसकी जो नशे के हवाले से बता रहा था, क्या सूरत हाल है और आपने इलाज के हवाले से क्या कोशिशें की हैं, क्या जरा नाज़रीन को बताएं कि हमें उन्हें पता चल सके कि इसकी सूरत हाल क्या है। ये सर जी तकरीबन आज से 14-15 साल से ये नशा कर रहा है ना। तो इसका पहले भी एक दफ़ा इलाज हमने करवाया, तो ये फिर दोबारा जो है ना अभी ये खुद अपने इलाज के लिए खुद आया है, कहता है कि मैं अपना इलाज कराता हूँ और बस ये इस लानत से मैं जान छुड़ाता हूँ। तो किस तरह इलाज इसका यहाँ पे हो रहा है, तो आप क्या समझते हैं, मुतमईन हैं आपका ठीक ठाक? बिल्कुल मुतमईन है कि बिल्कुल अच्छा इलाज कर रहे हैं, वो ठीक ठाक, पहले से ये बेहतर भी है। यहाँ पे जो ज़ेर इलाज एडिक्ट मरीज हैं उनके लिए, उनकी एक्टिविटीज़ के लिए उन्होंने एक छोटा सा सेंटर बनाया हुआ है। इस सेंटर के हवाले से हमें यहाँ की जो कोऑर्डिनेटर है या जो इंचार्ज है वो बताएंगी कि यहाँ पे क्या कुछ होता है, क्या एक्टिविटीज़ होती हैं। यहाँ हमारे पास जो ड्रग एडिक्ट पेशेंट एडमिट होते हैं वो फ्री टाइम में हम उनको यहाँ लेकर आते हैं। यहाँ ग्रुप सेशंस उनके कंडक्ट किए जाते हैं। उन ग्रुप सेशंस में मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ रखी जाती हैं ताकि वो मसरूफ़ रहें, उनका दिन अच्छा गुजरे। उनको ऐसी स्किल्स सिखाई जाती हैं जब वो यहाँ से निकल कर बाहर जाएं तो अपनी दोबारा से एक नई जिंदगी शुरू कर सकें। जब उनकी ग्रुप थेरेपी की जाती है तो उनके जो प्रॉब्लम्स होते हैं, जो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, जो जहन में ऐसे कुछ सवालात फंसे होते हैं जो अपने एडिक्शन की वजह से उनके जहन में बार बार आ रहे होते हैं, उनसे बात की जाती है और बातचीत के जरिए से वो प्रॉब्लम उनकी सॉल्व की जाती है। ग्रुप सेशन का एक फायदा ये भी होता है कि जब वो बैठे होते हैं, पास बैठे हुए अपने दोस्त को देखते हैं तो उनको ये रियलाइज होता है कि ये मसला सिर्फ हमारे साथ नहीं है बल्कि हमारे साथ कई और लोगों को भी है और इससे उनको बहुत इंकरेजमेंट मिलती है। तो यहाँ पे ये चीज जो है डेली बेसिस पे होती है कि नहीं, वीकली आप ये चीजें करती हैं? जी, सेशंस तो हम हफ्ते में 3 बार अरेंज करते हैं और बाकी जितनी एक्टिविटीज है ये छोटी रोजाना की बेसिस पे होती हैं। मेरे साथ एक फार्मासिस्ट जो है वो तशरीफ रखती हैं, उनसे हम इस मेडिसिन के हवाले से पूछेंगे, वो हमें इस बारे में बताएगी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब आपका नाम क्या है और आप यहाँ पे क्या काम करती हैं? मेरा नाम डॉक्टर मेहरम है, मैं यहाँ पे एज ए ड्रग काउंसलर काम करती हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताएं कि यहाँ पे जो आप काउंसलिंग करती हैं ड्रग के हवाले से वो किस तरह से की जाती है? मेडिसिन के हवाले से आप किस तरह जो पेशेंट्स आते हैं यहाँ पे, उनके जो अटेंडेंट आते हैं उनको किस तरह ब्रीफ करती हैं? क्या तरीक़ाकार होता है आप लोगों का इन मरीजों के साथ डीलिंग करने का? हमारे यहाँ जो पेशेंट आते हैं ना वो ऑलरेडी मेंटली अनस्टेबल होते हैं, तो उनको मेडिसिन जो दी जाती है उनको समझाना, उनके अटेंडेंट को समझाना वो बहुत ज़रूरी होते हैं। बाज़ औक़ात मेडिसिन वो गलत टाइमिंग पे ले लेते हैं या इकट्ठे ले लेते हैं, 2 मेडिसिन एक साथ ले लेते हैं, तो उससे काफ़ी रिएक्शंस होते हैं। तो इसलिए उनको हर मेडिसिन के लिए अलग अलग ब्रीफिंग देना मेरा काम होता है। इस तरह उनको मैं समझाती हूँ कि ये आपने मॉर्निंग में लेनी है, इस तरह इवनिंग में लेनी है, विद फूड, विदाउट फूड, इस तरह से। इस वक्त मैं जो इन तमाम हॉस्पिटल को रन करने वाले जो डॉक्टर साहब हैं उनके साथ मैं मौजूद हूँ। डॉक्टर खालिद मुफ्ती साहब जो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, जो माहिर नफ्सियात हैं, साइकाट्रिस्ट हैं, इसके साथ साथ खैबर मेडिकल कॉलेज पेशावर के साबिक प्रिंसिपल रह चुके हैं। डॉक्टर साहब ये बताएं कि यहाँ इस सेंटर में किस किस्म के मरीजों का इलाज किया जाता है और ये मरीज कहाँ कहाँ से आते हैं और यहाँ पे किस किस्म की सहूलियात जो हैं वो उन्हें बाहम पहुँचाई जाती हैं? यहाँ पर पूरे सूबे से बल्कि पंजाब से भी और अफगानिस्तान से जो ज़हनी मरीज़ होते हैं वो आते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के ज़हनी मरीज़ आते हैं और ख़ुसूसन जो शदीद ज़हनी मरीज़ होते हैं उनको दाखिल किया जाता है और जो बहुत ज़्यादा सख्त मरीज़ नहीं होते उनको डेली बेसिस पे OPD बेसिस पे इलाज किया जाता है। और सबसे बड़ी दिलचस्प बात यह है कि यहाँ पर हमारे पास साइकोलॉजिस्ट और इसके साथ ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट और ड्रग काउंसलर्स ये सारे मौजूद होते हैं, तो हर शख्स को अपना अपना रोल दिया जाता है। मैं अवामुन नास की जांच के लिए बताना चाहता हूं कि ज़हनी अमराज जो हैं वो
ब्रॉडली दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक वो माइनॉरिटी थोड़े लोग जो शदीद किस्म के ज़हनी मरज़ में मुब्तला होते हैं, तो वो तो उनका ज़रूर दाखिले से या दवाई से इलाज किया जाता है, और दूसरी एक आबादी, मेजर आबादी जो है, मखलूक जो है 70% लोग आजकल देखने में आए हैं, 60 से 70% वो किसी न किसी तरीके से टेंशन, स्ट्रेस, एंग्जाइटी और डिप्रेशन का शिकार होते हैं। इसको जो नाम दिया गया है पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, PTSD, यानी बाद अज़ सानह ज़हनी दबाव। ये बहुत ज़्यादा इसके लोग आने शुरू हुए। एक तो जो डायरेक्ट अफेक्टी हैं, जैसे मैंने आपको मिसाल दी आर्मी पब्लिक स्कूल की, या किसी गांव में जहां बम हुआ, या मीरनशाह पर जहां पर ड्रोन अटैक हुआ, और जिन बच्चों ने देखा उनके ऊपर जो असर हुआ, वो तो डायरेक्ट अफेक्टीज हैं। उसके अलावा हम वो इनडायरेक्ट अफेक्टीज हैं, यानी सारे शहर ने देखा, और आर्मी पब्लिक स्कूल तो सारे जहान ने देखा, सारे पाकिस्तान ने देखा, तो वो सेकेंडरी हैं मुख्तलिफ शहरों में। उन सब को जो है एक उस दहशत का, उस खौफनाक अलविये का उनके ऊपर सीवियर डिप्रेशन हुई। उसकी सबसे बड़ी जो परेशानी का बायस था कि वो उनको वो ख्यालात और वो तसव्वुरात छोड़े, वो ख्वाब आते थे, और दिन दहाड़े जागते हालत में वो सारे वाकयात उनको नजर आते थे। तो इस किस्म के मरीजों को बहुत शिद्दत से इजाफा हो गया, और उस अनगिनत लोग आने शुरू हुए ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम। जब इसको ट्रीटमेंट मैनेज करना शुरू किया हमने, और फिर इसको ट्रेनिंग हमने दी डॉक्टर्स को, साइकाइट्रिस्ट को, और जनरल प्रैक्टिशनर को, नर्सेस को, सारे इस कंट्री में, बल्कि सूबा पख्तूनख्वा में, और साथ अफगानियों को, तो वहाँ पर भी वो इसमें शरीक थे इस तकलीफ में। तो उसके साथ साथ इसकी कमी आती गई, और ऐसे मरीज कम से कम तादाद में आए। आज भी उन मरीजों से जिनको हमने देखा था, 30% उसमें ऐसे लोग हैं कि जो अब भी आते हैं, क्योंकि 2 साल तक इलाज के बाद अगर वो मरीज फिर भी तकरार करें और आए और उनके बीमारी में कमी ना आए, तो उसको क्रॉनिक PTSD कहते हैं। और अब तक वो हम देख रहे हैं कि तकरीबन 30% लोग वो अब भी इस मरज़ का शिकार हुए हैं। मैं ये भी बताना चाहूँगा कि उसमें से जो हमारा सैंपल पेशेंट्स का था, उसमें 3 बच्चों ने, मरीजों ने खुदकशी भी बार की थी। तो ये अल्टीमेटली इस नहज तक लोग जा सकते हैं। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में ज़हनी दबाव और जो एडिक्ट मरीज हैं उनके हवाले से मुख्तलिफ गुफ्तगू की गई, और उसे बात सामने आई है कि इन मरीजों को इलाज मुआलजे के साथ साथ मुआशरे की भी सपोर्ट की अशद ज़रूरत है। इसके साथ ही अपने मेज़बान अशरफ डार को इजाज़त दीजिए।